अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज़ हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर खुरम शराज जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। सर आज के टॉपिक जो है बहुत ही ख़ास है। आज हम बात करेंगे मूड के मुतल्लिक़। बहुत सारे जो है हमने लोग देखे हैं अपने सोसाइटी में, अपने इर्द-गिर्द, उनके मिज़ाज के अंदर जो है तब्दीली आ जाती है जी। और वो जो है इस तब्दीली को समझ नहीं पाते। फ़ौरन से जो है गुस्सा हो जाते हैं, फ़ौरन से जो है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और उनकी जो फैमिलीज़ हैं वो भी जो है इस चीज़ को नहीं समझ पाते। तो क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? बेसिकली तो अगर हम मूड की बात करें, मूड तो हर बंदे का थोड़ा सा फ्लक्चुएट करता है, लेकिन अगर तो वो इस कदर फ्लक्चुएट करे, उसके मूड में इस कदर जो है वो तब्दीली रोनमा हो कि जी वो उसकी डेली लाइफ को, उसकी पर्सनल लाइफ को, उसके काम काज को डिस्टर्ब करना शुरू कर दे, ख़राब करना शुरू कर दे, तो इसका मतलब है कि उसको कोई ना कोई ज़हनी तौर पे कोई नफ्सियाती मसला हो गया है जो कि मूड से रिलेटेड है। और उसके बारे में उसको फर्दर जो है वो साइकोथेरेपी या साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट के पास जाने की, साइकोथेरेपी करवाने की ज़रूरत है या साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट के पास जाने की ज़रूरत है। आजकल के दौर में मैंने बहुत से लोगों को देखा है जो आप कह रहे हैं कि आम लोगों की अगर हम बात करें, वो वाले लोग जिनको शायद इतनी एजुकेशन नहीं है और जिनके पास इतने रिसोर्सेज भी नहीं हैं, उनकी अगर हम बात करें तो अभी कल ही मैं एक शख्स के पास बैठा हुआ था तो वो डिस्कस कर रहे थे कि उनकी बेटी के साथ इस तरह मसला है कि वो बिल्कुल ठीक हो जाती है, फिर सडनली गुस्सा वगैरह करना शुरू कर देती है और इतनी इतनी गंदी गालियाँ निकालना शुरू कर देती है कि जी मैं वालिद हूँ, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, फिर आगे से मैं मानना शुरू कर देता हूँ। अब मानना भी मसले का हल नहीं है। अब जो वो पेशेंट कर रही है वो भी उसके कंट्रोल में नहीं है। तो इसमें फैमिली और के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो चीज़ों को समझे। अब उनको मैंने कहा कि आपने किसी साइकोलॉजिस्ट या किसी साइकेट्रिस्ट से रब्ता कायम किया। उन्होंने आगे से कहा कि जी साइकेट्रिस्ट से रब्ता किया था, मेडिसिन ली थी, मेडिसिन लेने के बाद कुछ हफ्ते या कुछ दिनों के लिए ठीक हो जाती है, फिर सडनली इस तरह हो जाता है। तो मेरा ख्याल इससे कोई साया हो गया है। अब ये वाली जो चीज़ है, एक साइकोलॉजिस्ट और एक साइकेट्रिस्ट जो है वो नहीं मानते, और यही वाली बात मैंने भी उस पर आर्गूमेंट किया कि जी साया वगैरह कुछ नहीं होता, ये किसी के साथ भी हो सकता है। केमिकल के ज़्यादा होने या केमिकल के कम होने की वजह से हमारे जिस्म के अंदर, हमारे जहन के अंदर जो केमिकल हैं, जो हमारा न्यूरोट्रांसमीटर है, उसकी वजह से हमारे मूड में कुछ तब्दीलियाँ रोनमा होना शुरू हो जाती हैं। बंदा बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होना शुरू हो जाता है, बंदे को मनफी सोचें आना शुरू हो जाती है, बंदे के कंट्रोल में चीज़ें नहीं रहती, वो एक्स्ट्रा एनर्जी फील करना शुरू कर देता है। कभी वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, कभी उदास हो जाता है, कभी वो ज़्यादा खुश हो जाता है, बाइपोलर हो चुका होता है उन्हें। अब ज़रूरी बात ये, आप उस को चाहिए कि इस चीज़ के बारे में आपको इल्म हो, क्या इससे क्या वो 100% ठीक हो जाता है। अगर वो 100% ठीक हो जाता है और उसका सेकंड एपिसोड है या थर्ड एपिसोड है, तो हम उसको बाइपोलर की सूरत में ही लेते हैं। तो इस चीज़ को हमें मद्देनज़र रखना चाहिए। अब पेशेंट की फैमिली जो होती है वो इस चीज़ पे हो रही होती है कि जी हम इसको एक आलम के पास लेके गए, उसने बालों से पकड़ा, बालों से पकड़ के उसने इस चीज़ से सवाल किया कि तुम कहाँ से हो, तुम्हें किसी ने भेजा है या तुम खुद आए हो। किस तरह के क्वेश्चन है जो एक माँ बाप अपने औलाद को ऐसे लोगों के पास लेके जा रहे हैं जिन्हें खुद नहीं पता और खुद इसके बारे में इल्म नहीं है। आगे से उसके माँ बाप ने कहा कि ये उससे कुछ ना बेहतरी आई। अब जब एक वक्त में मेडिसिन चल रही होती है, एक वक्त में आप आलम के पास जाएंगे तो मेडिसिन का असर आने में कोई हफ्ता दो हफ्ते लग जाते हैं। तो जब वो हफ्ता दो हफ्ते गुजरते हैं, उतनी देर में आप आलम के पास ले जाते हो, सारा क्रेडिट जो है वो आलम को चला जाता है। इसका हकीकत से कोई तल्लक नहीं है। अगर आप साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे जहन के, हमारे दिमाग के अंदर न्यूरो ट्रांसमीटर्स लगे हुए हैं, मुख्तलिफ तरह के केमिकल्स हैं जो हमारे मूड्स को भी कंट्रोल कर रहे हैं, हमारी डिफरेंट एक्टिविटीज़ को कंट्रोल कर रहे हैं। तो इस वजह से जब वो इम्बैलेंस होते हैं तो उसकी वजह से हमारे अंदर एक बीमारी पैदा हो जाती है।
اب ان کو بیلنس کرنے کے لیے ہمیں علاج کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ علاج کس طرح سے ایک عالم جو ہے اس کیمیکل کو پورا کر سکتا ہے، کس طریقے سے ایک جو جادوگر یا ٹونے کرنے والے یا کوئی پیر جو ہوتے ہیں وہ کس طرح سے پورے کر سکتے ہیں، نہیں ہو سکتا۔ اس کو سائیکیٹرسٹ جو ہے وہ میڈیسن پرسکرائب کرتے ہیں، سائیکولوجسٹ جو ہیں ان کے بیہیویئر ایشوز پہ کام کرتے ہیں، ان کے غصے وغیرہ کو کنٹرول کرنے کے انہیں طریقہ کار سمجھاتے ہیں، ماں باپ کو سمجھاتے ہیں، فیملی کو سمجھاتے ہیں جس طرح اس نے مارا ہے مارنا نہیں چاہیے۔ اگر تو وہ جان بوجھ کے کر رہا ہے پھر تو مارنا سمجھ میں آتا ہے، لیکن ایک بندہ جو ہے اس کو شعور ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے اور آپ اسے ماریں تو وہ تو آپ کے مزید خلاف ہو جائے گا۔ وہ ایک وقت آئے گا کہ وہ آپ کو یا اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، جب اسے یہ لگے گا کہ یہ سارے لوگ مجھے مارتے ہیں، میرے اگینسٹ ہیں، کیونکہ اس کا اپنی سوچوں پہ کنٹرول نہیں ہے۔ تو بائی پولر کو خدارہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کے کسی بھی پیارے کے اندر بہت زیادہ توانائی آ جائے، بڑی بڑی باتیں کرنا شروع کر دے اور زیادہ دیر جو ہے وہ جاگنا شروع کر دے، زیادہ پیسوں کا استعمال کرنا شروع کر دے، گالی گلوچ کرنا شروع کر دے، آپے سے باہر ہو جائے، چھوٹی چھوٹی بات پہ وہ جو ہے وہ امپلسو بیہیویئر، غصہ وغیرہ، بے چینی وغیرہ شو کروانا شروع کر دے، ایک جگہ ٹک کے نہ بیٹھے، تو یہ علامتیں کچھ جو ہیں یہ بائی پولر کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ اور اگر وہ کبھی کبھار بالکل ٹھیک بھی ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہے، نہ کہ کسی عالم کے پاس جانے کی ضرورت ہے۔ یہ اسپیشلی ویڈیو بنانے کا مقصد میرا آج کا اس ویڈیو کا، کیونکہ جو میں نے 1 سے 2 ایکسپیرینس پچھلے 2-3 دنوں میں کیے ہیں اس میں والدین یہی والی بات سمجھتے کہ سایہ ہوگا۔ میں نے پھر ان سے ایک سوال کیا سایہ چھٹی پہ چلا گیا تھا جب یہ بالکل ٹھیک ہو گئی تھی؟ اگر تو سایہ ہے پھر تو سایہ رہنا چاہیے۔ جب وہ بالکل 100% ٹھیک ہوئی، کچھ مہینے، کچھ ڈیز، کچھ ویکس اس نے بالکل صحیح گزارے ہیں، تو تب سایہ جو چھٹی پہ گیا ہوا تھا، اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ سایہ نہیں تھا میرے بھائی، وہ کیمیکل اس وقت میڈیسن نے پورا کر دیا تھا۔ اور جب میڈیسن آپ نے چھوڑ کے سارا جو ہے وہ اپنی دارمدار جو ہے جو کہ جی میڈیسن اللہ روحانی علاج ہی کروانا ہے، عالموں کے پاس ہی جانا ہے، تو وہ دوبارہ سے کیمیکل امبیلنس ہو گیا، دوبارہ سے وہ مریض جو ہے اس حالت میں مبتلا ہو گئی ہے۔ تو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں کا، اپنا ٹائم کا، پیسے کا، صحت کا نقصان نہ کرے، کیونکہ ایک جو فرد ہوتا ہے نا وہ پوری فیملی کے لیے پریشانی کا باعث بنتا ہے، اور وہی پریشانی جو ہوتی ہے نا وہ آگے اس فیملی کے اندر بھی بہت سی سائیکولوجیکل مسائل بنا دیتی ہے۔ جیسے کہ کل وہ شخص خود کہہ رہا تھا کہ مجھے تو اس طرح لگتا ہے اب مجھے ڈپریشن ہونا شروع ہو گیا، مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ تو یہ اسپیشلی ویڈیوز ان لوگوں کے لیے جنہیں اس چیز کے بارے میں علم نہیں تھا۔ ابھی بھی عالموں کے پاس میں یہ نہیں کہتا کہ جی قرآن صورتیں وغیرہ نہیں پڑھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو صحیح طریقہ کار علاج کا ہے اس کو بھی مد نظر رکھیں۔ لیکن یہ جو بال پکڑ کے سوال کرنا کہ کسی نے بھیجا ہے یا نہیں بھیجا، نکلنا ہے کہ نہیں نکلنا، اتنے دن نہانا ہے، میں اس کے بال کھینچوں گا، میں اس کے ساتھ یہ کروں گا، میں یہ کروں گا تو پھر اس کے اندر سے وہ چیزیں نکل جائیں گی، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ ایک میتھ ہے، میتھ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ اور اگر آپ لوگوں میں سے کسی بھی فیملی کا کوئی بھی بندہ ہے اس مرض میں مبتلا ہے اور آپ سائیکو تھیراپی کروانا چاہتے ہیں، آپ حفیظ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، مجھ سے قائم کر سکتے ہیں۔ آن لائن ہمارے نمبر اس ویڈیو کے اوپر موجود ہیں، واٹس ایپ نمبر، آپ سیشنز کروا سکتے ہیں۔ کوئی بھی نفسیاتی مسئلہ ہو، بیہیویئر ایشوز ہو، بچوں کے ہوں، بڑوں کے ہوں، آپ اس کے لیے ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ اور اگر کسی چیز کی آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، کوئی مسائل ایسے ہیں، اس کے بارے میں بھی آپ مفید مشورے لے سکتے ہیں۔ تھینک یو سر خرم، آپ نے جو ہے اچھا گائیڈ لائن جو ہے پرووائڈ کی اور باقاعدہ جو ہے اپنا پرسنل ایکسپیرینس جو ہے وہ شیئر کیا ہے۔ تو آئی ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ بائی پولر کیا ہے اور ان کی فیملیز کو جو ہے کن کن سٹیپس اور کن کن اقدامات کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔
تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہے مجھے ڈائریکٹلی کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اوکے, اللہ حافظ, اور اللہ نگہبان.